أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وآل الله والجمع الدائم على أعدائنا. خیلی خوشحال هستم در مرکز علمی منهاج الحسین حضور بدر کردم. خداوند بزرگ رو شاکرم. मुझे बहुत खुशी है कि मैं मिनहाजुल हुसैन में आज मौजूद हूँ और इस हवाले से मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ. از محضر استاد بزرگوار مدیر محترم این مرکز علمی حضرت آیت الله علامه دکتر اکبر ایده الله و همکاران محترمشون بزرگواران که زمینه رو فراهم کردن تشکر میکنم. और जनाब डॉक्टर हज़रतुल इस्लाम और मुस्लिमीन हसनैन अकबर साहब का भी मैं ममनून और मशकूर हूँ. उन्होंने जो है ये ज़मीना हमारे लिए फ़राहम किया कि हम यहाँ जो है मौजूद हों. ما جاوا رو در مشهد زیارت کرده بودیم. हमने जो है आगा साहब को जो है मशहद में इनकी ज़ियारत की थी. بسیار علاقه‌مند به نسخه‌های خطی، تحقیق و تصحیح و پژوهش. आगा साहब जो है तहक़ीक़ाती लाइन में जो है बहुत सारे जो है काम में मशगूल थे और उनसे जो है शौक़ रखते हैं. کتابخانه آستان قدس کتابخانه‌ای است با قدمت 1000 سال. और आस्थान उस का लाइब्रेरी जो है इसका खिदमत जो है 1000 साल से भी पुरानी है. اولین جزوه قرآنی وقف این روضه منوره برمیگرده به سال 327 هجری قمری که از امرای اصفهانی بوده است به نام کشوارد ابن املاس. और इसके जो है 327 पुराने तरीन नुस्खा उसका खिदमत जो है ये बाज़िश होते हैं 27 قمری 1327 कमरी यानी 1100 साल पहले का जो है सबसे पहले जो लिखा हुआ किताब जो इस लाइब्रेरी में मौजूद है. از اون تاریخ به بعد تا الان بیش از 100,000 نسخه خطی اهدا شده. और उसके बाद से आज तक जो है जो हाथ से लिखा हुआ नुस्खे हैं किताबें हैं बहुत सारी किताबें 1000 से ऊपर जो है इस किताब खाने में मौजूद है. اینها رو علما، بزرگان به صورت خاندانی، پادشاهان، رهبران، حاکمان، امرا وقف کردن، اهدا کردن. और इन किताबों को गवर्नमेंट के जो हजरात थे या जो है वो वज़ीर वज़रात थे बहुत सारे ख़ानदानी लोगों ने जो है इन किताबों को इस लाइब्रेरी के लिए वक़ुफ़ किया है. در صدر اسامی واقفان و اهدا کنندگان نسخه های خطی و این تراث ارزشمند اسلامی شیعی کسی نیست الا به جز حضرت آیت الله العظمی امام سید علی حسینی خامنه‌ای قائد شهید رحمت الله علیه. एक दुरूद भेज दे मोहम्मद आल मोहम्मद. और इन सब के सबसे आगे वाले जो सीढ़ी पे जो वाक़िफ़ीन के सबसे आगे वाले सीढ़ी पे जो खड़े हैं वो है जनाब हज़रत आयतुल्लाह मज़मा सईद अली ख़ामनई. इन्होंने इन सब से ज़्यादा जो है किताबें इस लाइब्रेरी के ما کتابخانه‌های دنیا رو بررسی کردیم. کتابخانه‌های ترکیه مثلا یک حاکم عثمانی نهایتاً 4000 5000 نسخه خطی اهدا کرده. یا در خود مشهد شیخ البهایی مونده است 3000 اصحاب
पूरा दुनिया के लाइब्रेरीज में صدق जो है स्टडी की और सबसे ज़्यादा जिन्होंने किताबें लाइब्रेरी को हदिया किया है उसमें से तुर्किया जो है बादशाह है उसने जो है सबसे ज़्यादा किताब जो है लाइब्रेरीज को जो है कर दिया गया है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है हज़रत आयतुल्लाह शहीद इमाम ख़ामनाई ने 13,000 नुस्खे जो है इस इमाम रज़ा की लाइब्रेरी में रखा है। 5,000 छाप संगी और उसमें से जो है 5,000 से ज़्यादा किताबें जो है चाप संगी है। जनाब संगी संगी चौप संगी बोली है संगी बैलेंस है जनाब उस्ताद जनाब उस्ताद دکتر اکبر بعضی از این نسخه‌های خطی رو قائد شهید تقریض دارن और बहुत सारी ये नुस्खे जो है हज़रत आयतुल्लाह ख़ामनाई ने किताब खाने को जो है हदिया किया है, इनके ऊपर तकरीज़ भी लिखी गई है। ما تقریضات ایشون رو جمع کردیم در یک جا منتشر کردیم और हमने उनके सारे तकरीज़ात को जमा करके जो है किसी किताब की शक्ल में उसको इंतशार भी कर بعضی از این تقریضات قائد شهید آنچنان عالمانه مسلط بر اون کتاب است که انسان تصور میکند ایشان در اون موضوع سالیان سال تدریس کردند و بحث کردند و تحقیق کردند. یک کتاب جفر جامعی هست به تدریس عالمانی بر آن نوشتن که واقعا جای شگفتی است. और इनमें से बाज़ किताबों का तकरीज़ हज़रत शहीद इमाम ने इस तरह से लिखा है कि जिस तरह किसी उस्ताद ने जो है किसी यूनिवर्सिटी में जो है सालों साल इसका जो है तदरीस किया हो, यानी ये एक जो है फौक़-उल-आदा जो है। حالا انشالله به سوغاتی این حضورمون و به یمن و برکت این پرچم متولد ارتباطی برقرار بشه. من پیشنهادم این است اشکال نداره، نه که اشکال نداره، مال امام رضاست. ما انشالله یک ایستگاه دسترسی به منابع کتابخوانی آستان قدس رو در جای شما باز کنیم. और आपको ये खुशखबरी दुरूद भेज दें मोहम्मद आल मोहम्मद। अगर ये खुशखबरी हमें दी जाती तो हम जो है और हमारे दुरूद के जो है आवाज़ मशहद तक पहुँच जाए। के हरम में कई कलमे हज़ारों की सूरत में मौजूद हैं, काफ़ी पे काम हो चुका है। हम चाहते हैं कि एक उसका शोभा मीनार हुसैन में कायम करें। इसलिए सलावत یعنی اینکه شما دیگه لازم نیست بیاین مشهد کتابخانه، بیاین مشهد برای زیارت، ولی لازم نیست کتابخانه امام رضا حتما بخواین کتاب بخونید. ما کتابخانه امام رضا رو آوردیم جای شما با 100 میلیون منبع اطلاعاتی. البته بخشش عمده‌اش ممکنه فارسی باشه، به زبان دیگه باشه، تا قابل استفاده. ये खुशखबरी जो जनाब शेख साहब ने आप लोगों को सुना दी, इससे ये होता है कि ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो है इन सारी किताबों को पढ़ने के लिए यहाँ से मशहद सफ़र करें। जनाब हुसैनी साहब फरमा रहा है आप ज़रूर तशरीफ़ लाए ज़ियारत के लिए, लेकिन ये किताबों का जो है स्टडी का सिलसिला जो है आपको इधर ही इन्होंने कर दिया है। این چند روزی که ما در پاکستان بودیم آقای دکتر چیزهایی رو ما از این مردم با همت، با غیرت، شریف پاکستان دیدیم که اگر در ایران برامون تعریف میکردن بالاخره باور میکردیم در سطح سطحی، ولی اومدیم با چشمان خودمون این شرافت، این غیرت، این تعصب
این علاقه‌مندی به جبهه حق و مقاومت رو خودمون دید. और हमने जो है पाकिस्तान में आके पाकिस्तानी अवाम से जो है एक ऐसी जो है शराफत और गैरत और हमीयत देखी। अगर ईरान में होते हुए कोई हमसे ये बता देते कि पाकिस्तानी अवाम इस तरह के है तो शायद जो है हमें बावर ना हो जाते, लेकिन इधर आके हमने अपनी आँखों से देख लिया कि बाकी पाकिस्तानी अवाम ऐसे ही है। جای جای کراچی رفتیم، حیدرآباد رفتیم، تو مجالس دانشگاهی، حوزوی. از صبح من از فرودگاه که رسیدم لحظه ما استراحت نداشتیم و به آقای دکتر مسعودی هم گفتم من تا نصف شبم آمادگی دارم جلسه برم، چون کمترین کاری که ما میتونیم بکنیم در پاسخ به این کار ارزشمند شما پاکستانی ها همین هستش که ما در مجلستون حضور پیدا کنیم و به شما عرض کنیم که متشکر هستیم. हमने जो है जब से ईरान से आया है कराची में, हैदराबाद में बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है हमने अटेंड की है और लोगों ने भी जो है इतने मोहब्बत हमें दिया है कि थकावट जो है हमारे बदन से जो है दूर हो गए। और हमारा फ़र्ज़ भी ये बनते है कि अगर कोई कहीं प्रोग्राम रखे तो यही शिरकत करना ही जो है हमारे फ़र्ज़ है और हम आप सबका ममनून। ما در ایران بیش از 60 شب تو خیابونا هستیم، تو میادین هستیم، پرچم و حماسه و رجز و فکر میکردیم که همه عالم همین ایرانه. اومدیم به پاکستان دیدیم نه، پاکستانی ها از ما ایرانی ها جلوتر هستن، خیلی جلوتر هستن. حضورشون، عشقشون، ارادتشون به قائد شهید و پیرویشون و تبعیتشون از رهبری جدید آیت الله سید مجتبی حسینی خامنه‌ای واقعا جای تقدیر و تشکر دارد. और हमने जैसे कि आप लोग जानते हैं कि 60 रातों से जो है ईरान के तमाम मैदान सजे हुए हैं और रात को जो है रात दिन लोग मैदानों में बैठते हैं। और हमने सोचा था जो कुछ है हमारे अवाम के पास है, ईरान में है, लेकिन जब हम पाकिस्तान आ गए, हमने पाकिस्तान का सफ़र किया तो हमने देख लिया कि पाकिस्तानी अवाम तो हमारे अवाम से भी जो है इश्क में आगे बढ़ चुके हैं। वो विलायत फ़क़ीह के इश्क में آقای علامه دکتر اکبر فقط علما هم نیست، همه نوع اخشار ما دیدیم در پاکستان، از کسبه، بازاریان، دانشجویان، بانوان، جوانان غیور، حاکمیت پاکستان همه پشت سر ایران و جهتش هم همین است که مشخصه. ایران امروز نماد مقاومت، ایران امروز نماد هیهات من الذله، ایران امروز نماد ایستادگی مقابل آمریکای جنایتکار و رژیم منحوس و غاصب صهیونیستی است. ایران امروز نماد ایستادگی، نماد غیرت و این مردم ایران رو نه به جهت اون حوزه جغرافیایی بلکه به خاطر این شعارها، به خاطر این آرمانها، به خاطر این ارزشها، به خاطر اینها دارن تجلیل میکنن، حمایت میکنن و ما هم به همین جهت عرض میکنیم که از شما و حاکمیت مردم شریف تشکر میکنیم. زانی شد اگر نمیتونید ترجمه کنید آقای دکتر اکبر ترجمه کنید. अल्लामा साहब से मुखातिब है कि फरमा रहे हैं कि ये जो है सिर्फ उलमा नहीं है कि जिन्होंने हमारे इस्तक़बाल की या जो है ईरान के साथ दिया या ने ईरान के साथ हमदली का और हमबस्तगी का जो है नारा लगाया, बल्कि गवर्नमेंट तारीफ न करिए हमें बल्कि जो है पाकिस्तान के हर मर्द, हर औरत और गवर्नमेंट भी जो है पाकिस्तान ईरान के साथ खड़े रहे। और ईरान के साथ इसलिए खड़े रहे
कि ईरान जो है आडियत है, अभी जो है दुश्मन के साथ यानी शैतान बुजुर्ग अमेरिका और इसराइल के साथ खड़े रहने का, मुकालमत करने का एक आडियत ईरान है। इसलिए तमाम जो है पाकिस्तानी अवाम, जन, मर्द, औरत, बच्चे सारे जो है हमारे पीछे खड़े हैं और हमारे इमाम khomeini به ما یاد داد، امام شهید خامنه‌ای به ما یاد داد، در مکتب امام حسین یاد گرفتیم که ان الناس قد جمعوا الیکم فخشوهم فزادهم ایمانا. ناو آوردن، F-35 آوردن، تجهیزات آوردن، تسلیحات آوردن، ذره ای ملت ایران نترسید. और इमाम ख़ुमैनी के फ़रामीन और हज़रत शहीद आयतुल्लाह इमाम ख़ामनई के फ़रामीन और अइम्मा मासूमीन के फ़रामीन से हम आशना है। इसलिए अमेरिका जितने भी जो है किश्तियाँ लाए और जितने जो है हमें डराए धमकाए, F-35 जो है हमारे सरों के ऊपर भेजा गया, लेकिन हमने कभी जो है उनसे डरने का या जो है सोचा भी नहीं। آمریکا هم فکر میکرد 3 روزه ایران رو میگیره، مثل ونزوئلا میتونه اورانیوم رو تو کیسه گونی کنه. رئیس جمهور ونزوئلا رو تو کیسه گونی کرد، برد اورانیوم رو برمی‌داره میبره. الان 70 روزه 80 روزه اومده تو باطلاق گیر کرده، درخواست و التماس داره اینکه یک جوری مذاکره کنه، صلح کنه و نمیدونه چجوری از این باطلاق رها بشه و به رهبر جدید آیت الله سید مجتبی یقش رو محکم ایران گرفته و رها نخواهد کرد. और अमेरिका का ये सोच था कि जब उसने ईरान के ऊपर हमला किया तो वो ये सोचते थे कि हमने 2 दिन या 3 दिन में जो है ईरान के ऊपर जो है कब्ज़ा करना है। जब उसने हमला किया तो वो ये सोचता था कि वेनेजुएला की तरह जो है हम ईरान के भी प्रेसिडेंट को जो है उसके हाथों में हथकड़ी डालकर अमेरिका ले जाएंगे। ये उसका ख्वाब व ख्याल था और वो हरगिज़ इस तक नहीं पहुँच। حالا وظیفه من و شما اینجا یک چیز مهمه. और आप और हमारे वजीफ़ा यहाँ जो है एक अहम चीज़ है। حول محور ولایت و رهبری آیت الله سید مجتبی بایستی اتفاق نظر کنیم. और हमें चाहिए कि हमारे अपने जो है नए रहबर हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद मुज्तबा ख़ामनई के पीछे सब एक होकर और एक आवाज़ होकर मुत्तहिद و با होकर همون صلابتی که زمان قائد شهید این شعارها رو میدادیم امروز هم بگیم با هم دیگه حیات من الذله. और जिस तरह से आयतुल्लाह शहीद ख़ामनई के ज़माने में भी हम ये नारा बुलंद करते थे और अभी भी बुलंद करना चाहिए कि हयात मिन ज़िल्ला, شعار بعدیمون لبیک یا خامنه‌ای. और हमारे जी लब्बैक या ख़ामनई, مرده باد अमेरिका मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद इस्राइल मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद پیوند ایران و پاکستان هم خاریست تو چشم دشمنان. این هم شعار بدید، دوستی ایران و پاکستان رو شعار بدید. पाक ईरान दोस्ती जिंदाबाद, पाक ईरान दोस्ती जिंदाबाद, पाक ईरान दोस्ती जिंदाबाद, पाक ईरान दोस्ती जिंदाबाद। و السلام علیکم و رحمت الله.